अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कहानी तौबा का दरवाज़ा बहुत पुरानी बात है। मदीना मुनव्वरा से कुछ दूरी पर एक छोटा सा कस्बा था, अल-हादा। यहाँ लोग सादा ज़िंदगी जीते थे, नम्र, खामोश और अल्लाह पर भरपूर भरोसा रखने वाले। इसी कस्बे में एक नौजवान रहता था, सलमान। चेहरा रोशन, दिल नर्म, लेकिन एक कमजोरी। सलमान में गुस्सा बहुत जल्दी आता था और यही गुस्सा उसकी ज़िंदगी में तूफान बनकर आने वाला था। पहला मोड़, गुनाह की फिसलन। एक दिन बाजार में किसी छोटी सी बात पर सलमान का झगड़ा एक बुजुर्ग से हो गया। सलमान की ज़ुबान से अल्फाज निकले जो न उससे पहले कभी सुने गए थे, न उसने खुद सोचे थे। बुजुर्ग काँप गए, लोग दहल गए। सलमान को भी अफसोस हुआ, मगर गुरु ने उसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने से रोक दिया। उस रात सलमान सोने लगा, लेकिन दिल भारी था। नींद टूट टूट कर आती और हर बार उसके कानों में वही बुजुर्ग की कांपती आवाज़ गूंजती, बेटा जरा अल्लाह का खौफ कर। सलमान ने आंखें बंद कर ली, मगर सुकून नहीं आया। मुबारक मेहमान। अगले दिन कस्बे में खबर फैली कि एक दरवेश आया है, बहुत ज्ञान वाला, बहुत रोशन दिल वाला। लोग उससे दुआएं लेने पहुँचे और सलमान भी खींचा चला गया। माना वह गुनहगार था, पर दिल में कहीं ना कहीं भलाई बची थी। दरवेश ने सलमान की ही तरफ देखा, जैसे उसकी अंदरूनी हालत पढ़ लियो। बेटा, उन्होंने नरमी से कहा, अल्लाह तेरी तरफ बुला रहा है। सलमान चौंक गया, लेकिन मैंने बहुत बुरा किया है, उसने कांपती आवाज़ में कहा। दरवेश मुस्कुराए, जो तुम्हारे गुनाह से बड़ा है, उससे बड़ा अल्लाह का रहम है। तौबा का दरवाज़ा अभी खुला है, बंद नहीं हुआ। सलमान रो पड़ा, दिल हल्का होने लगा। मगर कहानी यहीं खत्म नहीं होती। तीसरा मोड़, बेचैन दिल की सफ़र। सलमान ने तय किया कि वह उस बुजुर्ग से माफ़ी मांगेगा। मैं बाजार पहुंचा, मगर बुजुर्ग कहीं नजर नहीं आए। पूरे कस्बे में ढूंढा, कुछ पता ना चला। एक आदमी बोला, वह आज सुबह सुबह शहर के बाहर वाले रास्ते की तरफ गए हैं। सलमान बिना देर किए उसी रास्ते पर निकल पड़ा। दोपहर ढल रही थी, गर्म रेत चुभती धूप, लेकिन सलमान का दिल बस एक दुआ कर रहा था, या अल्लाह मुझे उन्हें ढूंढने दे, आज माफ़ी मांगने दे। दिल को हिला देने वाली मुलाकात। रास्ते पर चलते चलते सलमान ने देखा, एक बूढ़ा आदमी पेड़ के नीचे बैठा है, थका हुआ, पसीने में डूबा। वही बुजुर्ग। सलमान की आंखें भर आई। मैं दौड़कर उनके पैरों में गिर पड़ा। अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। बुजुर्ग ने सलमान के सिर पर हाथ रखा। बेटा, मैं तो कल ही तुझे माफ़ कर चुका था,
لیکن کیسے؟ سلمان حیران ہوا۔ بزرگ نے کہا، جب تمہاری زبان سے وہ سخت الفاظ نکلے، میں نے اللہ کی طرف ہاتھ اٹھائے اور کہا، یا رب، اگر یہ لڑکا آج توبہ کر لے، اسے ہدایت دے دے۔ اور اس پل میرے دل میں تمہارے لیے محبت کر دی گئی۔ سلمان پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ یہی رونا اس کی زندگی میں نیا موڑ تھا۔ گناہ سے توبہ کی روشنی۔ بزرگ بولے، بیٹا، انسان سے غلطی ہوتی ہے، لیکن جو اپنی غلطی پر ٹکے رہے وہی بد نصیب ہے، اور رو کر اللہ سے معافی مانگ لے، وہی اللہ کا پیارا ہے۔ سلمان نے وہیں گھٹنے کے بل گر کر توبہ کی، ایسی توبہ کہ پوری زمین اس کے آنسو چوم رہی تھی۔ اس نے اپنی زندگی بدلنے کی قسم کھائی، نہ غصہ، نہ جھوٹ، نہ بد زبانی، بس نیک راستہ۔ وقت کا امتحان۔ سمے بیتتا گیا۔ سلمان کا دل نرم ہوتا گیا۔ لوگ اس کے بدلاؤ کی گواہی دینے لگے۔ جو کبھی غصے سیل تھا، اب صبر کی مثال بن گیا۔ لیکن اللہ ہر بندے کی پریکشا لیتا ہے۔ ایک دن قصبے میں بڑا جھگڑا ہوا۔ دو قبیلے آپس میں بھڑ گئے۔ ہوا میں چیخ پکار، لوگ گھائل، اور ماحول بے حد خطرناک۔ سلمان نے آگے بڑھ کر بیچ میں کھڑا ہو کر کہا، رکو، اگر اللہ کا خوف ہے تو آج خون بہانے سے پہلے اپنا دل ٹٹولو۔ تمہارا غصہ تمہیں جہنم کی طرف نہ لے جائے۔ لوگ رک گئے۔ سلمان کی آواز میں آخر کیا تھا؟ وہی توبہ کی سچائی جس نے اس کے دل کو بدلا تھا۔ اس دن سلمان نے دونوں قبیلوں میں صلح کرائی۔ قصبہ اس کی عزت کرنے لگا۔ انت۔ اللہ کا نور دل میں۔ سالوں بعد جب سلمان بوڑھا ہوا، لوگ اس کے پاس آتے، صلاح لیتے، دعا مانگتے۔ کوئی اس سے پوچھتا، تم اتنے نورانی کیسے ہو گئے؟ سلمان مسکراتا اور کہتا، میں نور والا نہیں، یہ تو میری توبہ کا اجالا ہے۔ اگر اس دن میں معافی مانگنے نہ گیا ہوتا تو شاید گمراہی میں ہی مر جاتا۔ پھر وہ ایک بات بار بار دہراتا، انسان وہی بڑا ہے جو اپنی غلطی کو مان لے اور توبہ کر لے۔ اللہ کا دروازہ آج بھی کھلا ہے، بس ایک قدم تم اٹھاؤ، باقی سب
اللہ کر دے گا۔ کہانی کی سیکھ ہو، غلطی ہر انسان کرتا ہے اور توبہ کرنے والا اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے۔ غصہ انسان کی زندگی برباد کر دیتا ہے۔ معافی مانگنے والے دل میں ہمیشہ نور پیدا ہوتا ہے۔ اللہ کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے۔ آمین۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیو کو شیئر کریں۔